کہ सुबकी ने इब्न तैमिया के बारे में ये कह दिया, वो कहते हैं। सुबकी के बारे में लोगों ने और क्या क्या कहा आपको पता है? तो हम इब्न हजर रहमतुल्लाह की हर बात थोड़ी मानते हैं। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने जो तावीलात की हैं सिफात की, हम नहीं मानते उसमें। जो अशरियत सिफात कहेंगे तो बिदाती तो होंगे, लेकिन अरे भाई हम किसी पे नहीं, हम किसी पे फतवा थोड़ी लगाएंगे मुशरिक काफिर का। इब्न तैमिया के रहमतुल्लाह के बारे में आप कुछ भी उठा के आप पढ़ना शुरू कर देंगे तो ये सुबकी के बारे में जो लोगों ने लिखा है उसका क्या रह जाएगा? जो सुबकी इमाम ज़हाबी के बारे में अपने उस्ताद जिससे सीखा है, अपने उस्ताद के बारे में इतना जो है वाहियात कमेंट करे। क़ज़ात इज़्ज़ुद्दीन है, इनकी किताब अल-ऐलान बित-तौबीख़ लिमन ज़म्म तारीख, इनका एक जुमला है, देखिए। हुआ सुबकी के बारे में क्या कहते हैं? कहते हैं हुआ रजुलन, ये सब इब्न हजर अस्क़लानी ने इस्तिग़ासा को तो शिर्क नहीं कहा, क्योंकि उन्होंने जो किताब लिखी अल जौहर अल मुनज़्ज़म फी ज़ियारती क़ब्र मुकर्रम में उन्होंने कहा कि इब्न तैमिया के जो इविल डीड्स है उसमें से ये है कि उन्होंने इस्तिग़ासा और तवस्सुल को रिजेक्ट किया है कि किताब में पेज नंबर 171 में। देखो तवस्सुल को तो रिजेक्ट नहीं किया। तवस्सुल की देखिए जायज नाजायज किस्में होती हैं। तो वसीला जो है ना, वसीले की कुछ किस्में जायज है, कुछ नाजायज है। नाजायज तरीके से आप वसीला मांगेंगे तो जाहिर सी बात है कि इब्न तैमिया रहमतुल्लाह इनकार करते हैं, हम भी इनकार करते हैं। और इस्तिग़ासा इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह ने कहा होगा तो उनकी अपनी, मुझे नहीं मालूम उन्होंने कहा कि नहीं कहा। अगर उन्होंने कहा चलो मान लेते कि अगर उन्होंने कहा भी होगा तो हम उसको नहीं मानते। क्या उन्होंने कहा खबर से जाकर मदद मांगनी चाहिए? इस्तिग़ासा गैरुल्लाह से मदद है, मतलब नबी से मदद भी तो इस्तिग़ासा ही है ना। किसी से भी मदद मांगे गैरुल्लाह से? इब्न हजर रहमतुल्लाह ने कहा है? कहाँ कहा बताइए, हवाला दीजिए। उन्होंने, उनका ये कहना कि इब्न तैमिया ने कहा कि दो चीजें तवस्सुल इस्तिग़ासा, ये उनकी इविल डेज में से कि उन्होंने इसको रिजेक्ट किया, ये उन्होंने गलत किया। गलत किया का माने है कि वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं ना, जो इस्तिग़ासा और तवस्सुल है। इसका मतलब ये हुआ ना, इब्न तैमिया के जो चीजें जो उन्होंने रिजेक्ट की वो है इस्तिग़ासा और तवस्सुल। वो देखना पड़ेगा ना कहाँ पे कहा उन्होंने। अब वो पेज हमको दिखा सकते हैं जी? पेज 171 है उसका, बैरूत लेवल की छपी हुई किताब है हमको, या तो यहाँ पे दिखाइए, हमको भेजिए। ऐसे हम नहीं मान सकते ना। अभी जैसे 2 मिनट पहले आपने एक बात की, वो तो मुझे मालूम थी, मेरे मुताले में थी, तो मैंने पूरे कॉन्फिडेंस से उसको खारिज कर दिया कि ऐसा इब्न हजर रहमतुल्लाह ने नहीं कहा। लेकिन ये जो आप कह रहे हैं, हमने उनकी सारी किताबें और सारे सफ़ा तो पढ़े नहीं है, तो आप हमको दिखाएंगे, पहले वेरीफाई करेंगे ना। अगर चलो सपोज अगर पता भी चल गया कि उन्होंने ऐसा कहा है तो हम इब्न हजर रहमतुल्लाह की हर बात थोड़ी मानते हैं। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने जो तावीलात की हैं सिफात की, हम नहीं मानते उसमें। जो अशरियत है उनके कलाम में, उसको हम नहीं मानते। नहीं हजरत, इससे तो फिर वो मुशरिक हो जाएंगे ना। शिरका सपोर्ट करना भी तो फिर मुशरिक है ना। मतलब वो तो ठीक है, अगर सिफात कहेंगे तो बिदाती तो होंगे, लेकिन इसमें अरे भाई हम किसी पे नहीं, हम किसी पे फतवा थोड़ी लगाएंगे मुशरिक काफिर का। हम कहेंगे ये बात गलत है। देखिए तकफीर के और बहुत सारी चीजों के ज़वाबित होते हैं। हम सिर्फ इस वक्त इतना कहेंगे अगर उन्होंने कहा तो गलत कहा, लेकिन वो भी गलत तब कहेंगे जब हमारे सामने प्रूफ हो जाए ना, हमारे सामने सबूत मिल जाएगा उन्होंने ऐसा कुछ कहा। जी ऐसे कितने लोग देखिए, वो मतलब बनावटी किताबें होती हैं, अंदर कुछ होता है, मफहूम कुछ ले लेते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज होती हैं। इसलिए जब तक हम खुद वो इबारत नहीं देख लेंगे हम यकीन नहीं कर पाएंगे कि उन्होंने ऐसा कुछ कहा है। ठीक है, और अगर कहा भी हो तो हम बार बार कहते हैं ना भाई, हमारे पास जो दलील है असल कुरान है, हदीस है, सहाबा। अगर अहले हदीस से कोई बात कर रहा ना तो इन 3 चीजों के दायरे में बात करे। अगर कोई चीज मनवाना है अहले हदीस को तो क्या करे, वो कुरान की दलील लाए, या हदीस की दलील लाए, या सहाबा की दलील लाए। इन चीजों के जरिए हमें मनवाया जा सकता है। हमसे अगर आर्गू करना, बहस करना, तो ये चीजें लाए। बाकी उलमा ने क्या लिखा है हम उसके जिम्मेदार नहीं है। बहरहाल मैं क्लियर कर रहा हूं कि अगर वो मिल गया तो हमारे लिए दलील नहीं है। आपकी बात सही भी साबित होगी तो हम उसको खारिज कर देंगे। लेकिन इब्ने हजर रहमतुल्लाह के ताल्लुक से कोई बात मानने से पहले हम कम से कम अपनी आंख से देखेंगे कि उन्होंने ऐसा कुछ कहा है। उससे पहले हम नहीं मान सकते कि उन्होंने ऐसा कुछ कहा। और एक ये था कि ये जो मसला है जो इस्तिग़ासा गैरुल्लाह से मदद का है, तो ये इज्तिहादी इशू नहीं बन जाएगा, क्योंकि इसमें अगर इसको हम शिर्क बोलेंगे तो उम्मत के बड़े बड़े जो उलमा है वो सब इससे खारिज हो जाएंगे, मतलब वो सब तो मुशरिक हो जाएंगे। तो दीन लेना कहाँ से है फिर? भाई गैरुल्लाह से मदद मांगना ये शिर्क है, इसमें कोई शक नहीं है। उससे जो है इस हिंदुस्तान में देखिए कितने सारे लोग जो है शिर्क कर रहे हैं। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये कि जो उलमा कह रहे हैं ना, उम्मत के जो अक्सर उलमा हैं, जो अहले इल्म है, जो सिक़ा उलमा है, उनके यहाँ ऐसा बातें नहीं है। आप 1-2 बिदअती आपको मिल जाएंगे, इब्न हजर हैसमी जैसे लोग मिल जाएंगे। सुनिए मेरी बात सुनिए, इब्न हजर हैसमी जैसे कुछ लोग मिल जाएंगे, हाँ। लेकिन आम तौर से जो अहले सुन्नत के उलमा हैं, जिनका रिकॉर्ड अस्मा और रिजाल की किताबों में मौजूद है, उनका पूरा बायोडाटा मौजूद है कि वो ठीक ठाक आलिम थे, जो हदीस के रुवात हैं, जो इसी तरह से जो है हमारे अइम्मा है, फ़ुक़हा है, अइम्मे अरबा हैं, ये जो लोग हैं, इनके यहाँ आम तौर से उलमा क्या नहीं मिलेगा। ये शाज़ यानी चंद उलमा के यहाँ आपको मिल सकता है। लेकिन उसके बावजूद भी तो ये दावा करना है कि उम्मत की अक्सरियत यानी उलमाए उम्मत की अक्सरियत ने शिरकिया बात की, यह बात गलत है, हम इसको खारिज करते हैं, इसका कोई सबूत नहीं है। दूसरी बात यह कि चंद लोग जिन्होंने शिर्क को सपोर्ट किया या कुफ्रिया बात की, शिरकिया बात की, इसके बावजूद भी हम उनकी तकफीर नहीं कहते।
हम हमको काफिर नहीं कहते, क्योंकि देखिए किसी की बात को शिरकिया बात कहना और किसी को काफिर करार देना, दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। इस हिंदुस्तान में जितने लोग शिरकिया कुफरिया अमल करते हैं तो हम उनको काफिर थोड़ी कहते हैं, हम उनको काफिर का फतवा थोड़ी लगाते हैं, लेकिन ये हम जरूर कहेंगे कि ये चीज शिरकिया है, कुफरिया, तो अल्लाह ताला फैसला करेगा कि उनका मामला कुफ्र में कहां तक पहुंचा हुआ था। लेकिन हम किसी पे फतवा नहीं लगाते, जो अमल है, जो एक्टिविटी है, हम उसमें हुक्म लगाते हैं कि ये चीज गलत है, शिरक है या कुफ्र है, इससे बाज आ जाना चाहिए। हजरत इसमें ये ना कि जो इमाम तकीउद्दीन सुब्की रहमतुल्लाह जो इब्न तैमिया की जो लंबी बहस है इस्तिगासा पर, इमाम तकीउद्दीन सुब्की ने तो इस्तिगासा पर इजमा भी नकल अरे किया। भाई ये सब इब्न तैमिया के मुखालिफिन है, यही तो पूरे उम्मत में यही तो आलिम है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह, खुद इब्न तैमिया रहमतुल्लाह के सामने इन लोगों की क्या हैसियत है, सुब्की वगैरह की क्या हैसियत है इब्न तैमिया रहमतुल्लाह के सामने? मगर हजरत शाफी फिक्र में 100 सुब्की आ जाए तो इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह के पांव की धूल के बराबर नहीं हो सकते, उनकी क्या हैसियत है? वो इस्लाम में है कि इब्न तैमिया के मुकाबले में खड़ा किया जाए उनको? हजरत मगर शाफी मजहब में हजरत शाफी मदद में इमाम तकीउद्दीन सुब्की अल जमुल जवामी फिक़ी किताब वो हर शाफी पढ़ता है, हर मदद भी हो, लेकिन इब्न तैमिया के खिलाफ जो इन लोगों ने लिखा है और इन लोगों के सारे जवाबात भी मौजूद हैं, सारी बहसें मौजूद है, ये उम्मत के नुमाइंदा उलमा नहीं है, ये उम्मत के नुमाइंदा उलमा नहीं। 2-3 नाम गिरा दी बिदतियों का या बिदत को सपोर्ट करने वालों का और फिर कहेंगे सारे उलमा है। आपका दावा नहीं कि सारे उलमा, आप 1-2 नाम गिना रहे ना। आप पहली सदी हिजरी के उलमा को गिनाए, उसमें कितने लोगों ने शिर्क बिदअत की बात की। दूसरी सदी हिजरी के उलमा को गिनाए। चौथी आप 2-3 उलमा का नाम लेके जो शिर्क बिदअत को सपोर्ट किया, उनका नाम लेके आप ये बताना चाहते हैं कि सारी उम्मत के सारे उलमा ऐसा कर रहे थे। यानी जज्बाती बातें आप लोग करते हैं, 2-3 लोगों का हवाला देके आप ये बताना चाहते हैं कि सारे उलमा ये कह रहे हैं इसलिए ठीक है। कोई नहीं कह रहा है, 2-3 लोग कह रहे हैं बस। उगलियों पे गिन सकते हैं, ये जो गुमराह लोग हैं उगलियों पे गिन सकते हैं इन लोगों को। लेकिन जो सिका है, जिनकी सिकाहत साबित है, जिनको इमाम ने पहले उनको उम्मत ने जिनको सपोर्ट किया कि वाकई ये इमाम है, ये है, फला है, जिनका पूरा बायोडाटा मौजूद है, उलमा ने उनकी तौसीक की है, उनके हवाले दीजिए ना सबके। तो 1-2 हवाले देने से और आपको कितनी बार समझाया जाए कि ये दलील नहीं है। दलील आपको सही गलत मालूम करना है तो आप कुरान से दलील दीजिए, हदीस से दलील दीजिए, सहाबे कराम के आसार से दलील दीजिए। ये हमारे लिए हुज्जत है, कुरान हदीस हुज्जत है, ये उलमा हुज्जत नहीं है हमारे लिए। आपने सुब्की का जो हवाला दिया ना कि सुब्की ने इब्न तैमिया के बारे में ये कह दिया, वो कहते हैं सुब्की के बारे में लोगों ने और क्या क्या कहा आपको पता है? सुब्की के बारे में लोगों ने जो नक्द किया है कि ये आदमी कुफरिया बात करता है, ये आदमी शराब को हलाल करता है, ये आदमी बकवास बकता है, ये उलमा का जो स्टेटमेंट है उसके बारे में, वो आपको पता है? ये आप देखें, मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट मैं आपको बताता हूँ। ये जो नहीं वो मैंने एक जगह लिख के रखा है, मुहद्दिस फोरम पे आप जाएंगे ना तो बहुत पहले मैंने लिख के रखा है, उसमें 1-2 हवाले आपको बताता हूँ। ये मोहम्मद बिन हसन जो वादी हैं, ये लिखते हैं कि वक़दा अनकरू अल शेख रमहु बिल कुफ्र वस्तहलाल शुर्बिल खमर, कि इनको कुफ्र से मुत्तहम किया है और ये कि आदमी शराब को हलाल करता है, और एक बार इनको बांध के जो है लाया गया। और इसी तरह से अल्लामा आलूसी हैं जो रूहुल मानी वाले हैं, तो उन्होंने जो है क्या लिखा है कि इन अहल ज़मानिही रमहु बिल कुफ्र वस्तहलल शुर्बिल खमर वज़ना, कि ये शराब को और जना को, इस तरह की चीजों को जो है जायज करार देते। देखिए मैं तस्दीक नहीं कर रहा हूं, आप अगर सुने कहीं भी कुछ भी उठा के पढ़ना शुरू कर देंगे कि फला नहीं कह दिया, तो खुद सुब्की की पोजीशन क्या रह जाएगी? इब्न तैमिया के रहमतुल्लाह के बारे में आप कुछ भी उठा के आप पढ़ना शुरू कर देंगे तो ये सुब्की के बारे में जो लोगों ने लिखा है उसका क्या रह जाएगा? और इसी तरह से बल्कि खुद सुब्की की जो किताब है ना कायद फिल जर्ह व तादील, तो उसने अपने वस्ताद इमाम ज़हाबी रहमतुल्लाह, उसके वस्ताद थे ना, इमाम ज़हाबी रहमतुल्लाह उसके वस्ताद थे, तो अपने वस्ताद को भी इस आदमी ने नहीं बख्शा। इमाम ज़हाबी रहमतुल्लाह को जानते हैं ना, वो काबिल एहतराम है, सिका है, उनका कोई मसला नहीं है। लेकिन क्या लिखता है ये बंदा, कहता है कि वहादा शेखुना अज़्ज़हाबी रहमतुल्लाह मिन हादल कबील लहु इल्मुन व दियानतुन व इंदहु अला अहले सुन्ना तहामुल। कहते हैं कि ये जो ज़हाबी हैं इनके पास इल्म है, दयानतदारी है, लेकिन अहले सुन्नत के साथ ये हद दर्जा ज्यादती करते हैं। ला यजूज़ु अन युअतमदा अलैहि, इमाम ज़हाबी पे भरोसा करने के लायक नहीं है। जो सुब्की इमाम ज़हाबी के बारे में अपने उस्ताद जिससे सीखा है, अपने उस्ताद के बारे में इतना जो है वाहियात कमेंट करे कि इमाम जो है से इमाम ज़हाबी से नहीं भरोसा नहीं करना चाहिए, उस पर कैसे भरोसा कर ले हम भाई? वो अगर कोई बात कहे तो
ایسا نہیں ہے. ہاں پر حضرت ادھر نا ہر علماء کے درمیان تو بہت زیادہ اختلاف تھے. مطلب امام مالک کے اوپر بھی قتل کا فتویٰ تھا عبد الرحمن ابن ابی ذئب کے نزدیک. مطلب علماء کے درمیان تو بہت زیادہ اختلافات تھے. تو ہاں تو امام کیوں بخاری کے اس میں دلیل ہے، بنا پھر رہے ہیں امام آپ مسلم. کو تو یہی معاملہ سبکی کو بھی پرابلم تھی نا ان کو ابن تیمیہ رحم اللہ سے. تو آپ ان کو جی کیوں ہاں اب جو امام ذہبی ابن تیمیہ رحم اللہ کے جو مسلم شاگرد ہیں امام مزی ابن کثیر امام جو ہے اس طرح سے امام ابن القیم رحم اللہ امام ذہبی رحم اللہ یہ جو ان کے خاص شاگرد ہیں ابن تیمیہ ان کے حوالے سے ابن تیمیہ کی کوئی بات بتائیے نا. اور ابن تیمیہ رحم اللہ کے بارے میں سبکی کیوں لا رہے ہیں جس کے جو دشمنی پال کے بیٹھا ہوا تھا بندہ ہو ابن تیمیہ رحم میں اللہ کہہ کے رہا تھا خلاف. دونوں میں نہیں، میں کہتا دونوں میں بحث ہے استغاثہ کو لے کر. تو ارے مطلب بھائی استغاثہ جو کوئی قطعی دلیل ابن نہیں ہے. کثیر رحم اللہ کو آپ مانتے کہ نہیں مانتے؟ ابن کثیر رحم اللہ کو جو علمی شخصیت ہے سب ابن بالکل کثیر مانتے ہیں، رحم اللہ کو آپ مانتے کہ نہیں مانتے؟ بالکل مانتے ہیں. تو ابن تیمیہ کے شاگرد ہے نا ابن کثیر رحم اللہ. جی بالکل. ان کے حوالے ان کی زبان سے بتائیے نا کہ ابن تیمیہ میں کیا پرابلم ہے. امام ذہبی رحم اللہ کو بھی آپ مانتے ہیں. جی امام ذہبی ابن تیمیہ رحم اللہ کے شاگرد ہیں. ان کے حوالے سے آپ بتائیے نا کہ ابن تیمیہ رحم اللہ میں کیا پرابلم ہے. امام مزی رحم اللہ کو آپ مانتے ہیں رجال کے، وہ ابن تیمیہ رحم اللہ کے شاگرد ہیں. یعنی ابن کثیر کو بھی آپ مانتے ہیں، سارے اہل سنت کو لوگ مانتے ہیں. ابن کثیر کو، امام ذہبی کو، امام مزی کو، یہ وہ شخصیات ہیں جو متفق ہیں، جو قابل احترام ہے، جن پہ اعتماد. سبکی پر ہم احترام نہیں کرتے، سبکی کو ہم خارج کرتے ہیں، اس کے سارے الزامات کو. ان کا حوالہ ہمارے سامنے مت لائیے. اگر ابن تیمیہ رحم اللہ کے بارے میں کوئی بات لانی ہے تو ان علماء کے ذریعے لائیے جن کو ہم بھی مانتے آپ بھی مانتے، جیسے ابن کثیر، ابن القیم رحم اللہ، امام مزی رحم اللہ، امام ذہبی رحم اللہ. یہ وہ لوگ ہیں جن کو آپ بھی مانتے ہم بھی مانتے. نہیں حضرت میرا یہ سوال تھا، اگر استغاثہ اتنا قطعی دلیل ہے تو علماء میں اختلاف کیوں ہے اس مسئلے پر؟ اگر یہ اتنا ہی ایزی مسئلہ ہے کہ یہ شرک ہے تو علماء میں اس میں ارے اختلاف کس کیوں کا ہے؟ علماء اختلاف ہے بھائی؟ ابن تیمیہ رحم اللہ نے جو کہا ہے، ابن تیمیہ رحم اللہ کچھ بات سے ان کے شاگرد ابن کثیر نے آبجیکشن کیا، ان کے شاگرد امام مزی نے کوئی آبجیکشن کیا، ان کے شاگرد امام ذہبی رحم اللہ نے کوئی آبجیکشن کیا، ان کے شاگرد امام ابن القیم رحم اللہ نے آبجیکشن کیا. یعنی جو ان کے وہ شاگرد جو آپ کی نظر میں بھی قابل احترام ہے، ہماری نظر میں بھی قابل احترام ہے، ان میں سے کسی نے جو ہے کیا. اور یہ جس کو بعد کے لوگ پیٹتے ہیں، اور اب کیا بتاؤ اللہ معاف کرے، جی اس شخص کا حوالہ دے رہے ہیں جو خود ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے زیادہ الزامات اس پہ لگے ہوئے ہیں، آپ ان کا حوالہ دے رہے ہیں. یعنی جو الزامات سبکی پر ہیں اس طرح کے الزامات کیا امام ذہبی پر ہیں، کیا امام ابن کثیر پر ہیں، کیا امام مزی پر ہیں، کیا امام جو ہے ابن قیم پر ہے؟ نہیں، ان لوگوں پر نہیں ہے. تو یہ جو صاف ستھرے علماء ہیں جو ان کے مستند شاگرد ہیں، پوری دنیا مانتی، آپ بھی مانتے ہم بھی مانتے، ان کے حوالے لائیے. آپ سبکی کے حوالے لا رہے، پوری دنیا مانتی، دونوں میں جو ہے مسئلہ تھا. وہ آدمی بیچارہ ردی کرتا رہتا ہے، امام ذہبی کی کبھی بدتمیزی کرتا ہے، کبھی اپنے استاد کی بدتمیزی کرتا، جو اپنے استاد کے سامنے کے لیے نازیبہ کلمات کے، وہ ابن تیمیہ کے بارے میں کیا کچھ نہیں کہہ سکتا. جی اچھا، اس میں جو اورنگزیب بھائی آپ نے جو ایک بات کہی نا کہ اجماع ہے استغاثہ پر، علماء کا اجماع ہے کہ اللہ کے علاوہ اور دعا کر سکتے ہیں. کس پر آپ نے کہا؟ میں نے کہا سبکی نے کہا شفاء السقام فی زیارت الخیرین انعام کے اندر کس انہوں نے اجماع نقل کیا. جی بالکل ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیے جب اللہ تعالیٰ نے کہا، ایک منٹ، یہ جو قاضی القضات عز الدین ہیں، ان کی کتاب اعلان بالتوبیخ لمن ذم التحریک، ان کا ایک جملہ ہے، دیکھیے ہوا سبکی کے بارے میں کیا کہتے ہیں. کہتے ہیں ہوا رجل، یہ الاعلان بالتوبیخ صفحہ نمبر 159. سبکی کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ میں یہ کہ ہوا رجل قلیل الادب، سبکی ایسا آدمی ہے جس کے پاس ادب بہت کم ہے، یعنی اخلاق کم جانتا ہے، ادب نہیں ہے اس کے پاس. اور آگے لکھتے ہیں کہ عدیم الانصاف، یہ آدمی انصاف نہیں کرتا ہے، لوگوں کے بارے میں جو کمنٹ کرتا ہے تو انصاف نہیں کرتا ہے. اور آگے لکھتے ہیں کہ جاہل باہل سنہ ورتبہم، یہ اہل سنت اور ان کے مقام سے جاہل ہے، اسے نہیں پتا کہ اہل سنت کے علماء کا کیا مقام ہے، ان کا کیا اسٹیٹس ہے، اس بندے کو نہیں پتا. اور آگے کہتے ہیں کہ یدل ذالک علی ذالک کلام ہو، اس کے جو کلام ہے، یہ جو علماء کے بارے میں رائے دیتے، اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ کیا ہے، بے ادب ہے، جاہل ہے، علماء کے مقام سے ناواقف ہے. تو جس کے بارے میں یہ جرگت بنائی ہے لوگوں نے، آپ اس کے حوالے دے رہے ابن تیمیہ کے خلاف، کتنی عجیب بات ہے. خود مطلب کیا، ابھی ہم نقل کرنا شروع کر دیں کہ سبکی کے بارے میں کیا کیا علماء نے کیا رکھا ہے، تو کتنا مسئلہ ہو، یہ آدمی خود کھڑے ہونے کے قابل نہیں رہے گا. اس کے حوالہ لا رہے ہیں ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے قابل میں. حضرت آپ ابھی عبدالسلام کی بات کر رہے ہیں کیا، جو حنفی تھے، جو ان کی بات کر رہے ہیں آپ ابھی؟ ارے بھائی الاعلان بالتوبیخ لمن ذم التحریک، یہ جن کی کتاب ہے ان کی بات کر رہا ہوں میں. نہیں، کون ہے ان کا نام؟ آپ بتائیے نا، میں نوٹ کر لیتے ہیں. میں آپ کو بھیج دیتا ہوں، آپ مجھ کو جو ہے واٹس ایپ کیجیے، میں آپ کو بھیج دیتا ہوں.
ہمارے واٹس ایپ پہ جائیے, میں آپ کو سارے حوالے, بلکہ سارے حوالے کیا محدث فورم پر ہے آلریڈی, میں نے لکھ رکھا ہے, آپ جائیے پڑھ سکتے ہیں. پورا لکھا ہوا ہے, میرے خیال سے یہ 15 سال پہلے لکھا ہوا ہے, میں آج کی نہیں بات بتا رہا ہوں, یہ لکھا ہوا ہے, میں بتاتا ہوں کہ اس کی جو ہے 2011 کیا ہے, یہ 2011 کا میں نے لکھ رکھا ہے سب, یہ 2011 کی باتیں میں دیکھ کے پڑھ رہا تھا آپ کو. یعنی آج سے پہلے 2011 میں ایک بندے نے ان کا جو آپ نے حرکت کی نا, وہی کام کسی اور حنفی نے کیا تھا اس فورم پہ. میرے سامنے سبکی کا نام لایا کہ انہوں نے ابن تیمیہ کو ایسا کہا, تو میں نے سبکی کا چہرہ دکھا دیا, میں نے سبکی کا چہرہ دیکھا دیا, آپ نے کیسا, وہی سے اٹھا کے میں آپ کو بتا رہا تھا, جا کے پڑھ لیجیے آپ. ارے حضرت ایسا تو پھر ابن تیمیہ کو تو مجسم کافر بولتے ہیں نا لوگ, اس یہ دلیل نہیں ہوتی نا, دلیل تو ہر علماء کے خلاف تنقید ہے. نہیں, ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتابوں سے بتائیے آپ. بھائی انہوں نے جسم ثابت کیا, مجھے یہ جو ابھی آپ نے الزام لگا کیا, مطلب ابن تیمیہ رحمہ اللہ جو ہے تجسیم کے قائل تھے, اللہ تعالیٰ کے جسم کے قائل تھے. حضرت میں الزام نہیں لگا رہا, میں دوسرے علماء کی بات کر رہا ہوں آپ سے. ارے تو جھوٹ بولتے نا, غلط بیان کرتے نا ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بارے میں. ابھی ہم نے پچھلی کسی اسٹریم میں رد کیا کہ ڈاکٹر اسران نے بھی یہی بات کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نزول کرتا ہے جیسا میں کرتا, ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا. یہ سب بیکار کی باتیں, الزامات ہیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتابوں میں ایسا نہیں ہے. لوگوں نے جھوٹ پھیلایا, ابن بطوطہ نے جھوٹ بولا ہے, اس کے رائٹر نے جھوٹ بولا ہے, ڈاکٹر اسرار نے جھوٹ بولا ہے, سبکی نے جو ہے بکواس کی ہے, بہت سارے لوگوں نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جھوٹی باتیں پھیلائی ہیں. جی آپ دونوں ون سائڈ آپ نے پڑھ کے رکھا ہے, دونوں آپ کسی کے ابن تیمیہ کسی کے بارے میں کوئی بات جو ہے آپ پڑھ رہے ہیں تو پہلے آپ دیکھیے کہ اس کا خود کا اسٹیٹس کتنا ہے. بہت اچھے سے جواب دیا شیخ آپ نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے تعلق سے, اور بہت اچھا جواب دیا گیا, بھلے ہی وہ مین ڈسکشن نہیں تھا. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے خلاف سبکی میں جو کچھ لکھا ہے نا, بہت سارے علماء نے اس کا رد لکھا ہے. سبکی کے ان الزامات پر پوری کتابیں لکھی, ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے شاگردوں نے دھل دیا ان کو. بہرحال اللہ معاف کرے, بہر موضوع ختم کیجیے, میں زیادہ نہیں بولنا چاہتا, لیکن ہاں اللہ معاف کرے, سب کو معاف کرے, لیکن ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بارے میں ایسے چھوٹے لوگوں کا نام مت پیش کیجیے. ایک بات اور, یہ جو آپ باتیں لا رہے ہیں نا, تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے ایک شاگرد ہیں ابن عبدالہادی رحمہ اللہ, انہوں نے خاص اسی ٹاپک پہ کتاب لکھی ہے, ہاں, الرد علی السبکی. تو ان کی کتاب کا نام ہے الصارم المنکی فی الرد علی السبکی. ابن عبدالہادی رحمہ اللہ جو کون ہے, ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں. تو سبکی نے زیارت کے مسئلے کو لے کر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے مسئلے کو لے کر جو بھی الزامات لگائے ابن تیمیہ رحمہ اللہ پہ, ان تمام کا جواب دیا ہے ابن عبدالہادی رحمہ اللہ نے, جو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں, جو قابل احترام ہے سب کے ہیں. تو انہوں نے سبکی کے تمام اعتراضات کا جواب دیا, وہ کتاب آپ پڑھ سکتے ہیں. حضرت اس کتاب میں مالک الدار والی حدیث کو ضعیف نہیں کہا ابن ہادی رحمہ اللہ نے, الرد علی سبکی میں وہ روایت ذکر کی اور اس کو ضعیف نہیں کہا. جو شفاء السقام کے اندر جو امام تقی الدین کو جو روایت لا رہے نا مالک الدار کے, جو الرد علی سبکی میں, اس روایت کو ضعیف نہیں کہا ابن عبدالہادی نے, اس روایت کو چھوڑ دیا, مطلب کوئی کمنٹ نہیں کیا یہ ضعیف ہے. آپ کو اس کتاب کے بارے میں علم ہے, الرد علی سبکی پڑھا ہے, آپ نے پہلے سے علم تھا, پھر کہے کوئی یہاں سب کو بیوقوف, آپ نے سب کو بیوقوف سمجھ کے رکھا ہے, پھر آپ کیوں اس کتاب کا جو ہے سبکی کا حوالہ دے کے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے خلاف جو اس طرح کی بات کرتے ہیں؟ آپ کو سب پتہ ہے سبکی کے بارے میں جو سب آپ کو پتہ ہے, سب آپ کو پتہ ہے. میں خلاف نہیں ہوں بھائی, تقی السبکی میں خلاف نہیں ہوں, میں آپ کو بس علمی لوگوں کی بات بول رہا ہوں کہ ان کا ایسا ہے. آپ جو مالک الدار والی حدیث ضعیف بولے نا, تو ابن عبدالہادی نے اس کو ضعیف نہیں کہا, میں بس یہ بول رہا تھا آپ کو. بھائی ہو سکتا ہے کسی نے ضعیف نہ کہا, لیکن ضعیف روایت ہے وہ. جی اگر آپ بھائی نیکسٹ ٹائم آپ پروف لے آئیے گا, آپ اسٹڈی کر کے آؤ وہ حدیث کو, ایک مسئلہ کبھی آپ ایک اچھے سے سمجھ لو انشاءاللہ, تاکہ کنفیوژن دور ہو انشاءاللہ. وہ ایک حدیث جو آپ کہہ رہے ہیں نا, ایک مثال ہو گئی. اب آپ نے دو باتیں سنی ہیں, کسی سے سنا ہے صحیح ہے, کسی سے سنا ضعیف ہے. اب یا تو صحیح ہے تو ضعیف ہے, دونوں تو نہیں ہوگی نا. تو پروف آپ لے کر آئیے, اور شیخ کفایت انشاءاللہ آپ کے اس پروف کا, آپ اگلی بار آنے والے ہیں اس پروف کو لے کر, تو ہم لوگ بھی انشاءاللہ ریڈی رہیں گے آپ کے سامنے. ہاں شیخ, یہ موضوع پر اورنگزیب بھائی نیکسٹ ٹائم پروف لے کر آئیں گے کہ وہ حدیث حدیث کی تعلق سے لے آئیے, حوالے لے, اگلی اسٹریم میں بات کریں گے انشاءاللہ. اورنگزیب بھائی ہاں لے کے آئیے نیکسٹ ٹائم پروف. اوکے انشاءاللہ, شکریہ. آپ انہی علماء کے حوالے دیجیے جن کے بارے میں آپ کو پتا ہو, اس حدیث کے تعلق سے ان کے حوالے دیجیے جن کے پروف آپ کے پاس ہوں. ایک لاجک سوال تھا جی زید صاحب. حضرت ایک لاجک کا مطلب بریلوی جو ایک لاجک پیش کرتے ہیں نا, وہ یہ پیش کرتے کہ شرک جو ہے وہ ہر حال میں شرک ہوتا. مطلب کوئی بندہ زندہ ہے اور ہم لوگ اس کی عبادت کریں تو وہ بھی شرک ہے, جو بندہ مر چکا اس کی عبادت کرے تو وہ بھی شرک ہے. لیکن مدد کے معاملے میں ایسا کیوں, کوئی بندہ جب زندے سے مدد مانگ رہے تو وہ شرک نہیں, لیکن اگر وہ مردہ ہو گیا تب اس سے مدد مانگ رہے تو وہ شرک. مطلب شرک کا ڈیفینیشن تو چینج ہو رہا ہے ادھر, تو وہ یہ شبہات ڈالتے کہ شرک ادھر چینج ہو رہا ہے, شرک کا ڈیفینیشن بدل رہا, حالانکہ شرک تو ہمیشہ شرک رہتی, یہ ان کا اس میں یہ پوائنٹ رہتا ہے. تو اس کا جواب, مگر حضرت صحابہ نے تو نبی سے ما فوق الاسباب مدد مانگی ہے نا.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مثال بتائیے؟ کون سی نہیں چیز نہیں مثال؟ نہیں ایسا کبھی نہیں نہیں इसमें نہیں مدد مانگی मुस्नद بھائی अहमद نہیں. बिन मुस्नद अहमद बिन हंबल की हदीस नंबर 12695 के अंदर अबू बकर सिद्दीक जो है नबी से कहते कि जन्नत में लोगों की तादाद बढ़ाई है. वो जो हदीस पता होगी आपको, जो अनस बिन मालिक इसके अथॉरिटी में ये बोलते कि नबी ने कहा कि अल्लाह हैज प्रॉमिस्ड मी दैट वो 400 लोगों को हमारी उम्मत में से जन्नत में ले जाएंगे. तो अबू बकर सिद्दीक बोलते कि या रसूल अल्लाह, जन्नत में लोगों की तादाद बढ़ाई है. फिर नबी अपने ऐसे हाथ को ऐसा जोड़ कर बोलते हैं कि इससे ज्यादा होते हैं. ऐसे चलते रहता आखिर पे हजरत अबू बकर कहते हैं बस अभी इससे ज्यादा नहीं. तो माफ़ असबाब तो इधर मदद मांगी गई. जन्नत में तादाद बढ़ाना ये तो माफ़ असबाब है ना, ये तो मातहतल असबाब नहीं है. नहीं कौन सी हदीस बताइए, एक मिनट बताइए कौन सी जी हदीस है? जी मुस्नद अहमद बिन हंबल की हदीस नंबर 12695. अरे 12,000 जी मुस्नद अहमद बिन हंबल के अंदर हदीस नंबर 12695. जी ओके, थोड़ी देर में देखें. हाँ थोड़ी देर में आपको देख के बताते हैं ये हदीस का, और तब तक आपको बैक स्टेज रखता हूँ मैं. एक बात ये ध्यान में रखें ना औरंगजेब भाई, कि होता क्या है ना कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोजज़ात हैं और ज़ैद भाई नंबर बताइए, ज़ैद भाई हदीस नंबर बताइए, क्या बताए वो? 12,695 जी 12695. 12,695 मुस्नद अहमद. जी तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मोजज़ात नहीं है उसको भी लोग दलील के तौर पर पेश करते रहते हैं, मुसलसल पेश करते हैं, और वही माक़ूल असबाब के तौर पर पेश करते रहते हैं जहां भी टूटते मिलते हैं. तो ये भी बात है ना, माफ़ौक़ल असबाब के तौर पे उन चीजों को भी पेश करते हैं जो रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिब से मोजज़ात की हैसियत रखती हैं. या दूसरा पहलू ये होता है कि उनको मिस कोट करते हैं, उसका मफ़हूम कुछ और होता है और उसका एक गलत माना पहना रहे होते हैं, ये भी है. और नबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी मौजूद है ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत मौजूद है. साहबे कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन नहीं जो है माफ़ौक़ुल असबाब के तहत जो है तलब करते हैं. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद बोलते हैं. भाई एक मामला आप बहुत मशहूर हदीस है ना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को मना कर दिया, वो जो है खेती करते थे, खजूरों में जो नर और मादा खजूर को मिलाते थे. तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या जरूरत है. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ऐसा कह दी तो लोगों ने फिर वैसा नहीं किया. फिर दूसरे साल क्या हुआ कि वो जो है फसल आई नहीं, वैसी फसल नहीं आई. तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो जो है शिकायत लेके गए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तो ऐसा हुआ है. तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि हम तुम्हारी जो मोरी दुनिया, तुम जो है दुनिया के मामला कैसा जानते हो, ज्यादा जानते हो. अब यहाँ भी ये बात आती है ना कि क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा कोई जान सकता है? ये सवाल नहीं आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा कोई जान सकता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर हर चीज में इख्तियार था और हर चीज को जानते थे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात क्यों नहीं जानते? यानी एक छोटी सी बात है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म तो बहुत सारा दिया हुआ अल्लाह ताला ने. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी मालूम है कि अबू बकर जन्नत में, अल्लाह ने बताया, उमर रज़ियल्लाहु ताला जन्नत में, उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला जन्नत में. लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नहीं मालूम है कि अगर ऐसा करेंगे तो फसल नहीं आएगी. यानी एक जुज़िया नहीं मालूम है. तो आप देखेंगे ना इस तरह की रिवायतों को, जब आप रिवायतों को टकराएंगे, जब हदीसों को एक दूसरे से टकराएंगे और किसी बुनियाद को लिए बगैर जब चलेंगे, तब ऐसे शुबहात समझते रहेंगे. लेकिन जब एक बार आप तस्लीम कर लेंगे कि देखिए जो है अल्लाह तबारक व तआला है, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की जाएगी, अल्लाह तबारक व तआला से मदद तलब की जाएगी, अल्लाह से इबादत तलब की जाएगी, सारी बातें क्लियर होंगी. इन मुहकमात की रोशनी में चलेंगे तो मामला वाज़ेह होगा. क्योंकि दो बात होती है ना, एक होता है मुहकम और एक होता है मुताबिक. मुहकम क्या है? अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही मालिक है, वही इबादत के लायक है, उसके अच्छे नाम, उसकी अच्छी इबादत में किसी को शरीक नहीं करेंगे, मुहकम है. अब उसके बाद छोटी चीज आती है तो वो मुताबिक, अगर वहां नहीं है मुताबिक क्या मतलब, यानी आपको नहीं समझ में आ रहा, आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, तो आप उसको इन मुहकमात की रोशनी में समझिए. पूरा कुरान इसी से भरा पड़ा है, पूरे कुरान में यही चीज भरी पड़ी. अच्छा कि किफायत भाई आपने भी जिक्र किया है फ़िक़्ह हनफी के जो बड़े बड़े उलमा हैं, जो मुतक़द्दिमीन उलमा हैं, जो शारिहीन हैं और बड़ी बड़ी किताबें जो बरेलवी हजरात भी मानते हैं, देवबंदी हजरात भी, और हम लोग भी इस्तिफादे के लिए उनको पढ़ते हैं. तो इन किताबों में देख लिया जाए ना कि इन मसाइल के बारे में क्या बात कही गई है. यानी हनफी फ़िक़्ह जिनकी हजरात तक़लीद करते हैं, तो उनके जो मुतक़द्दिमीन हैं, भाई मुताखिरीन की बात नहीं की जा रही है. मुताखिरीन में तो जाहिर सी बात, आप भी हनफी हैं तो आपके जो है बिदाती उलमा वो भी हनफी आलिम हो गए.
لیکن جو متقدمین علماء ہیں امام ابو حنیفہ سے لے کر کے اور ان کے بعد جو ہیں بڑے بڑے لوگ، امام سرخسی ہیں، علامہ شامی ہیں، اور اسی طریقے سے جو ہے ان کے شاگرد ہیں امام ابو حنیفہ کے، اور جو دیگر بڑے علماء ہیں، ان کی کتابوں میں دیکھ لیا جائے نا کہ کیا ہے، کس طرح کے فتاوے موجود ہیں سب. لیکن اس کے باوجود جو ہمارے حنفی علماء ہیں ان کو فالو نہیں کرتے یا ان کو دلیل کے طور پہ نہیں پیش کرتے ہیں، بلکہ یہ شوافی میں چلے جاتے ہیں. ابھی شوافی کا حوالہ ہے، شوافی میں چلے جاتے ہیں. جی حضرت شاہ عبد العزیز شاہ ولی المحدث دہلوی نے جواہر خمسہ کتاب کو سپورٹ کیا. اس میں ناد علی کا پورا ہے کہ اگر بندہ کوئی بیماری ہے تو وہ ناد علی پڑھے، مطلب ناد علی اظہر العجائب، مطلب حضرت علی کی مدد ہے وہ پوری. تو شاہ عبد العزیز شاہ ولی اللہ نے بھی اس طرح سے کو سپورٹ کیا. وہ کتاب کو سپورٹ کرنا خود اس بات کی دلیل کو اس طرح سے کو سپورٹ کرے. تو حنفی علماء ہے نا جو انڈیا کے ہیں، یعنی شاہ ولی اللہ، پہلی بات تو وہی ہر بات میں کہ ان کتابوں میں کیا لکھا ہے، ان کتابوں کا استناد کیسا ہے، کس دور میں لکھی گئی ہیں، شاہ ولی اللہ نے وہ بات کب کہی ہے. مختلف ادوار ہوتے ہیں، وہ تو بہت سارے لوگوں کے بارے میں اس طرح کی باتیں ہیں، علامہ اقبال اور دیگر شعراء جو ان کے بارے میں طرح طرح کی باتیں ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ کس دور میں کون سی بات کہی گئی اور اس کتاب کا استناد کیا ہے. لیکن اس کے باوجود کیا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہمارے لیے دلیل ہے؟ اور کیا میں نے جو بات کہی اس کا جواب یہ ہے؟ ہم نے تو متقدمین علماء کی بات کہی ہے اور ان کی کتابوں میں موجود ہے باقاعدہ فتاوے. جو آپ لوگ کرتے ہیں نا بہت ساری چیزیں، آپ فتاوی عالمگیری ہی دیکھ لیجئے، اس میں بہت ساری چیزیں مل جائیں گی ایسی جو آپ لوگ کرتے ہیں اور اس میں جو ہے موجود ہے کہ غلط ہے. علامہ شامی کے ہیں، آپ دیکھ لیجئے بہت ساری چیزیں جو آپ لوگ کرتے ہیں اور ان میں غلط لکھا ہوا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ آپ لوگ جب عقائد کے معاملات آتے ہیں تو شوافی تک کو دلیل میں لے آتے ہیں، شوافی تک کو دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں. حالانکہ جب خالص فقہی مسئلہ ہوتا ہے تو اس میں آپ تلفیق کر نامتے ہیں یا کہتے ہیں مذہب سے باہر نہیں جا سکتے. لیکن جب بدعتوں کا مسئلہ آتا ہے تمام دنیا بھر کے چن کر کے جہاں اکا دکا ملتے ہیں ان کو جمع کر دیتے ہیں. اب چونکہ محنت اصل میں اصل مسئلہ کیا ہے نا کہ آپ علماء اس پر محنت کرتے ہیں کہ کہیں کوئی مل جائے. اور یہ کون کرتا ہے؟ جس کے پاس جس کی ہمنمائی میں دلیل نہیں ہے. تو یہ چنتے ہیں کہاں کہاں مل رہا ہے، کون کون سا پوائنٹ. یہاں تک کہ ابن تیمیہ کے پاس بھی کہیں کوئی چیز مل رہی ہے کیا، وہ سب جمع کر کے اور کہتے دیکھیں اتنا. اور ہمارا معاملہ یہ ہے کہ دریا کا سارا پانی ہمارا ہے. اب آپ کہیں قطرے جمع کر کے ایک قطرہ ہے، دو قطرہ ہے، تین قطرہ ہے، دیکھیے 1,00,000 قطرے ہمارے موافقت میں. ارے بھی 1,00,000 قطرے آپ موافقت میں پیش کر رہے ہیں، کروڑوں دریا تو جو موجود ہے اس کو دیکھیے اس کے مقابلے میں، تو بات سمجھ نہیں. تو اب انہوں نے بہت ساری صوفیانہ باتیں کہ وہ تو پھر اشرف علی تھانوی کی بھی مل جائے گی آپ کو. تصوف کی دنیا میں آپ جائیں گے، مولانا نے جو ہے کیا نام ہے ارشد القادری نے وہ زلزلہ لکھی ہے، وہ زلزلہ میں ان کے حوالے بہت ہی ہم فضائل اعمال کے حوالے دیا کرتے ہیں کہ بھائی ان کے یہاں چیزیں موجود ہیں طور پر ہی صحیح. تو وہ ساری باتیں دلیل تھوڑی ہیں بھائی. جو آپ پیش کرتے ہیں ہم لوگوں کی نظر میں ہیں، وہ آپ ایک بتا دیں، ہم 2 بتا دیں، ہم تو 3 بتا دیں. یہ دلیلیں تھوڑی ہیں میرے بھائی، دلیل تھوڑی ہے. جزاکم اللہ خیر. شیخ کفایت اللہ سنابلی حفظ اللہ، شیخ شعبان بیدار حفظ اللہ، شیخ زید پٹیل حفظ اللہ، تمام I+ کے علماء کا جزاکم اللہ خیر. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے جو الزام لگائے جاتے ہیں استغاثہ کے مسئلے پر، جو ہمارے بریلوی صوفی حضرات جو ان پر الزام لگاتے ہیں فلاں عالم کے نام سے، آپ لوگوں نے ان تمام اعتراضات کا بہت اچھی طریقے سے جواب دیا. I+ TV اختلاف کا حل اس چینل کا آفیشیل لنک جو ہے وہ ہم ڈسکرپشن میں ڈال دیے ہیں. آپ وہاں سے اگر آپ کے کچھ اس طرح کے سوالات ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں.